आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी इजी कुकिंग विद अलीना जी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें, जिससे हमारी हर आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके जी। तो आज की हमारी रेसिपी है ब्रेकफास्ट रेसिपी, जिसके लिए हमें चाहिए होगा फर्स्ट बेसन जी। तो अब ऐड करेंगे हम बेसन। बेसन हमने नॉर्मली ऐड करना है, ज़्यादा ऐड नहीं करना है, क्योंकि हमारे दो ही ब्रेड्स हैं तो उस हिसाब से। ऑयल, क्योंकि हम पकौड़े ब्रेड पकौड़ा बना रहे हैं, तो उसके लिए हमें ऐड करना होगा ज़्यादा। जैसे हम पकौड़ों में ऐड करते हैं उसी हिसाब से हमें ऐड करना होगा जी। तो अब हम अपनी ब्रेड का एक पीस उठाएंगे, फिर उसको डिप कर लेंगे इस तरीके से एक साइड से, फिर दूसरी साइड से डिप कर लेंगे। फिर हम थोड़ी कर रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। तो इसी तरीके से हम अपनी सारी ब्रेड्स ऐड करते जाएंगे। पकौड़ा तैयार है। अब देख सकते हैं कितना प्यारा सा लुक है, प्यारा सा कलर आ चुका है। और जी तो यहाँ पे मेरा हाथ थोड़ा स्लिप हो गया था जब निकाल रहे थे, तो जब ही पकौड़ों का थोड़ा ऐसे हो गया, तो उसको आप इतना गौर नहीं कीजिएगा, इग्नोर कर दीजिएगा जी। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी इजी कुकिंग विद अलीना जी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें, जिससे हमारी हर आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके जी। तो आज की हमारी रेसिपी है ब्रेकफास्ट रेसिपी, जिसके लिए हमें चाहिए होगा एक एग, 2 ब्रेड्स के पीसेस और 2 टमाटर के पीसेस कट करके, और केचप और नमक ज़रूर ट्राई कीजिएगा जी। तो एग हमने अच्छे से अपने एग को फेंट लिया है। सो अब हम अपने इस हार्ट की शेप में ऑयल ऐड करेंगे। हम अपना ऐड करेंगे एग, और एग जब हमारी एक साइड से पक जाएगा तो फिर हम उसको दूसरी साइड चेंज कर लेंगे। और ये इस टाइम हमें बहुत का है। अब एक साइड हमने चेंज कर ली है, सो अब दूसरी साइड हमारी पक रही है जी। तो हमने एग को निकाल लिया और अब उसको हम सर्व कर रहे हैं। और अब हमने शेप से भी अपने एग को कट कर लिया था, फिर अपना शेप वाला एग रख लेंगे हम। एग के बाद फिर हम ऊपर से फिर एक टमाटर का पीस रख लेंगे, फिर हम इसको ऊपर से ब्रेड से कवर कर लेंगे जी। तो तैयार है हमारा मज़ेदार सा सैंडविच, ब्रेड सैंडविच। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी इजी कुकिंग विद अलीना जी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन के क्लिक कर दें, जिससे हमारी हर आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके जी। तो आज की हमारी रेसिपी है ब्रेकफास्ट रेसिपी, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इजी, जिसके लिए हमें चाहिए, हम पैन में ऐड करेंगे अपना ऑयल। जी तो हमें ऑयल ज़्यादा ऐड नहीं करना, ऑयल नॉर्मली ऐड करना है, वरना ज़्यादा ऑयली सा एग हो जाएगा और फिर मज़ा नहीं आता। ऑयल में ऐड करेंगे जी। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, तो हमने अपना एग ऐड कर लिया जी। तो एग को हम बना के फिर हम इसको पीसेस में कर लेंगे। आपकी मर्ज़ी, आप गोल ही रखना चाहें और हर किसी की मर्ज़ी होती है, तो उस हिसाब से आप पीसेस भी कर दें, क्योंकि हमारे घर के हिसाब से मीन्स ना जी। सो हमारे जी तो आप देख सकते हैं हमने सर्व कर दिया अपने एग को। आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार सा लुक आ रहा है हमारे एग्स का। सो ये ब्रेकफास्ट रेसिपी बहुत ही ईजी है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी इजी कुकिंग विद अलीना जी। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें, जिससे हमारी हर आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी जी। तो आज की हमारी रेसिपी है ब्रेकफास्ट रेसिपी। उसके लिए हमें चाहिए ब्रेड, एक एग, और हमने 3 मसाले मिक्स कर लिए थे, नमक, रेड चिली और ब्लैक पेपर। अब हम अपना शेप दे रहे हैं इस तरीके से, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आपको भी शेप देना है। ये ब्रेकफास्ट रेसिपी, और बच्चे तो बहुत ही शौक से खाते हैं, क्योंकि बच्चे इस वजह से शौक से खाते हैं क्योंकि इसमें शेप्स होती हैं अलग अलग तरीके की, तो यूनिक सी होती है किस्म की। इस वजह से अच्छी भी शेप्स आ गई हैं और बहुत ही अच्छे से आ गई हैं जी। तो पैन हमारा है गरम। अब इसमें हम ऐड करेंगे अपना ऑयल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम
آئل ہم نے زیادہ ایڈ نہیں کرنا ہے، نارمل سا ہی ایڈ کر لینا ہے. کر لیں گے سارا اندر تک ڈپ کر کے، پھر ہم اپنے پین میں ایڈ کر لیں گے. پین ہمارا اچھے سے آئل بھی ہمارا گرم ہو چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. ایسے ہی ہم سارے اپنے ایڈ کر لیں گے. تو ہم نے کر لیا سب. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا مزیدار سا لک آ رہا ہے ہماری بریک فاسٹ ریسیپی کا. یہ بہت ہی یمی اور ٹیسٹی ہوتی ہے. ہم آپ کو توڑ کے دکھا دیتے ہیں، چیک کروا دیتے ہیں. اتنی مزیدار سی بنی ہے یہ. جی تو آپ دیکھ سکتے ہیں. کوکنگ وتھ علینا، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. جی تو سب سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، ہمارا 1000 سبسکرائبر کا ٹارگیٹ ہے جو پورا کرنا ہے. تو آپ نیچے سبسکرائب کے بٹن کو کلک کیجیے اور بیل آئیکن کو، جیسے ہمارا ٹارگیٹ 1000 سبسکرائبر کا پورا ہو جائے. اور آج کی ہماری ریسیپی ہے بریک فاسٹ ریسیپی. ایگ اور بریڈ سے بنائیں گے ہم وہ ریسیپی، جس کے لیے ہمیں چاہیے ایگ، بریڈ چلی اور نمک. سو بسم اللہ کرتے ہیں، ریسیپی اسٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اپنی بریڈ کو بیچ میں سے کٹ دے دیں گے. جی تو ہمیں اتنا کٹ دینا ہے بیچ میں سے. جی تو بریڈ ہم نے اپنی ایڈ کر چکے ہیں. چلیں تو اب ہمارا تیل بھی اچھے سے گرم ہو چکا ہے، بریڈ بھی ایڈ ہو چکی ہے. تو اب اس میں ہم اپنا ایگ ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو بالکل آپ کو بھی ایسے ہی ایگ ایڈ کرنا ہے. ایگ ہمارا اچھے سے ایک سائڈ سے پک جائے گا تو پھر ہم دوسری سائڈ میں چینج کریں گے. ایک تو جی ہاں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں مزیدار سی ریسیپی بالکل ہی ایزی ہماری تیار ہے. بہت ہی ٹیسٹی اور یمی بنتی ہے اور بہت ہی ایزلی جلدی سے بن جاتی ہے. جی تو ابھی تک آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کیجیے. لائک شیئر کمنٹ کیجیے، اس سے ہمیں بہت ہی سپورٹ ملتی ہے. السلام علیکم، میں ہوں ایزی کوکنگ وتھ علینا. کیسے ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. جی تو آج ہم آپ کے ساتھ ایک اور ریسیپی شیئر کرنے جا رہے ہیں، جس کا نام ہے بریک فاسٹ ریسیپی. تو بریک فاسٹ ریسیپی میں ہمیں چاہیے ہوگا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کیجیے. لائک شیئر کمنٹ کیجیے اور کائنڈلی ہماری ویڈیوز پوری دیکھا کریں. اپنے انڈے کو اچھے سے مکس کر لیں گے. مکس کرنے کے بعد پھر اس میں ہم اپنی نیم کو ایڈ کریں گے. جی تو اب ہمیں نیم کو اپنی ایڈ کرنی ہے. بچے بہت مزے سے کھاتے ہیں، آپ ضرور ٹرائی کیجیے. مزیدار سا ایگ پک چکا ہے، تو اب اس کو ہم آپ کو کٹ کر کے دکھاتے ہیں. اس کو ہم کٹ کریں گے پھر آپ کو دکھائیں گے. تو دیکھیے کتنی مزیدار سی ریسیپی ہماری بن ریڈی ہے. السلام علیکم، میں ہوں ایزی کوکنگ وتھ علینا. کیسے ہیں آپ؟ امید ہوگی آپ سب خیریت سے ہوں گے. سو آج آپ کے ساتھ میں ایک اور نیو ریسیپی شیئر کرنے جا رہی ہوں، جس ریسیپی کا نام ہے فاسٹ بریک فاسٹ. وہ آج آپ کے ساتھ ایک یونیک سا بریک فاسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں. یہ میری ہوم میڈ ریسیپی ہے، یہ بہت ہی ٹیسٹی ہوتی ہے. سو اسٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس کے لیے ہمیں چاہیے بریڈ، ایگ، ریڈ چلی، سالٹ، گرین چلی، بلیک پیپر اور کرکرے چپس، جو آج کل بچے تو مزے سے ہی کھاتے ہیں، اسکپ بھی کر سکتے ہیں. جی تو اب ہم اس میں کرکرے ایڈ کریں گے. جی تو ایسے ڈپ کریں، پھر ایسے ڈپ کیجیے. ٹھیک، آپ کی بریڈ بہت اچھے سے ڈپ ہو جائے. اگر نہیں چپک رہے تو اسے آپ لگا لیں. چلیں جب تک ہمارا تیل گرم ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
یہ تو ہمارا آئل آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے اچھے سے گرم ہو چکا ہے. یعنی تو ہمارا آئل بہت اچھے سے ڈرائی ہو چکا ہے. اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی مزیدار سی کرسپی بریڈ فرائی ہو چکی ہے. بچے اس کو جھٹ پٹ سے کھا لیں گے, بہت ہی ٹیسٹی اور مزہ. اور پھر ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک اور نیو ایسی ہی زبردست ویڈیو کے ساتھ.